बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिर हजरत अली ने दूसरी फातिमा से शादी क्यों की? हिजाब बिन खालिद अपने खानदान के कुछ लोगों के साथ एक सफ़र पर जा रहे थे कि एक रात उन्होंने ख्वाब देखा कि एक इंतहाई खूबसूरत शख्स ज़बरदस्त मोतियों से बने एक सख्त तख्त पर बैठे हैं। उनके हाथ में एक नायाब मोती है जिसको वो पलट पलट कर देख रहे हैं। इतनी देर में एक मर्द गुमसवार आता उनके पास आकर पूछता है कि ऐ हिजाब बिन खालिद, क्या इस मोती को मुझे बेचोगे? हिजाब बिन खालिद कहते हैं, मुझे इस मोती की कीमत का इल्म ही नहीं, आप बताओ इस मोती को कितने में खरीदोगे? घुड़सवार कहता है, मैं भी तुम्हारी तरह इसकी कीमत नहीं जानता और मुझे ये मोती वैसे भी नया ही लगता है, इसलिए अगर तुम मुझे ये मोती दे दो तो इसके बदले में मैं तुम्हें हमेशा की सरदारी, मुकामो मंजिल तक सरफो बरकत की जमानत देता हूँ। हिजाब बिन खालिद कहते हैं कि मैंने ख्वाब में उस मोती को उस घुड़सवार के हवाले कर दिया और सरदारी, सफ़र, शरफ और मकामो मंजिल को कबूल कर लिया। इतनी देर में मेरी आंख खुल गई। हिजाब बिन खालिद ने यह ख्वाब अपने कबीले के खास लोगों को सुनाया तो उन्होंने ताबीर बताई कि बहुत जल्द ही तुम्हारी बेटी, जो कि हमारे कबीला बनु किलाब में नया मोती है, उसके लिए तवाई मुबारक अजीम शख्सियत का रिश्ता आएगा, जिसके साथ उन्हें शराफतो, इज्जत और हमें सगी की सरदारी नसीब होगी। हिजाब बिन खालिद सफ़र से वापस लौटे तो उसके अगले ही दिन हजरत अकील बिन अबू तालिब रज़ियल्लाहु बनु किलाब में मेहमान बनकर आए। दोस्तों, अरब में ये रिवायत थी कि जब भी किसी कबीले में कोई मेहमान आता तो वो 2 दिन तक उसकी ही मेहमान नवाजी और खिदमत करते, फिर तीसरे दिन उसकी आने की वजह पूछते। हजरत अकील बिन अबू तालिब रज़ियल्लाहु की 2 दिन मेहमान नवाजी करने के बाद कबीले बनु किलाब के सरदार हिजाब बिन खालिद ने तीसरे दिन उनके आने का मकसद पूछा तो वो फरमाने लगे कि मैं अपने भाई अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु का रिश्ता आपकी बेटी फातिमा के लिए लेकर आया हूँ। हिजाब बिन खालिद कहने लगे, अमीरुल मोमिनीन के लिए एक सेहरा नसीब औरत शाइस्ता नहीं है। जो सेहरा नसीनों की इब्तिदाई तहजीबो तमदुन में पली हो, उन्हें एक बुलंद मर्तबे वाली औरत से निकाह करना चाहिए और इन दोनों के दरमियान फ़र्क है। हज़रत अकील रज़ियल्लाहु ने उनके कलाम को सुनने के बाद कहा, जो कुछ आप कहते हैं उससे अमीरुल मोमिनीन बाखबर है और इन औसाफ के बावजूद वो उनसे निकाह करना चाहते हैं। इसके बाद हिजाब बिन खालिद नहीं जानते थे कि क्या कहें, इसलिए हज़रत अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु से मोहलत मांगी। चाही बेटी का माँ समामा बिनते सुहेल और खुद बेटी से पूछे ले और जनाबे अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु से मुखालिफ होकर कहा कि मैं अपनी बीबी और बेटी से इस बारे में मशवरा कर लूँ। हिजाब बिन खालिद जब अपनी बीबी और बेटी के पास गए तो देखा कि उनकी बीबी उम्मुल बनीन के बालों में कंघी कर रही थी। हिजाब बिन खालिद कमरे में दाखिल हो गए और उनसे हज़रत अली रज़ियल्लाहु को कबूल करने के बारे में सवाल किया और कहा, क्या तुम हमारी बेटी को अमीरुल मोमिनीन की शरीके हयात बनने के लायक जानती हो? जान लो, उनका घर मरकज़े इल्मो हिकमत और अदब का घर है। अगर तुम अपनी बेटी को उस घर की खदीमो बनने के लायक जानती हो तो हम इस रिश्ते को कबूल कर लें, और अगर इसके लायक नहीं जानती हो तो इनकार कर दें। दोस्तों, हज़रत अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु इल्मे अंसाब के माहिर थे, इसलिए हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु की वफ़ात के बाद जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ने महसूस किया कि बच्चों की देखभाल और घरदारी संभालने के लिए एक औरत की ज़रूरत है, तो अपने भाई हज़रत अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु को फरमाया, मेरे लिए किसी गांव औरत का इंतखाब की जो बहादुर और दलेर मर्द अरबों की नस्ल से ही
تاکہ میں اس کے ساتھ شادی کروں اور وہ میرے لیے بہادر اور بیٹوں کے پیدا کرے۔ حضرت عقیل بن ابی طالب رضی اللہ کے مطابق بنو کلاب قریش کے بعد عربوں کا سب سے مشہور قبیلہ تھا، جس کے مرد بہادری کے لیے مشہور تھے۔ اس لیے حضرت عقیل رضی اللہ نے بنو کلاب کے سردار حجاب بن خالد کی بیٹی فاطمہ کا انتخاب کیا، جو بہادری اور گھڑ سواری میں ماہر تھی۔ خیر، جب حضرت عقیل بن ابی طالب رضی اللہ نے حجام میں بن خالد سے رشتہ مانگا اور حجام بن خالد نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ کیا ہماری بیٹی حضرت علی رضی اللہ کے لائق ہے، تو ان کی بیوی کہنے لگی کہ حجام، خدا کی قسم، میں نے اپنی بیٹی فاطمہ کی تربیت بہتر انداز میں کی ہے اور یہ ہماری قبیلے کی سب سے زیادہ نیک لڑکی ہے، بس آپ اسے علی بن ابی طالب رضی اللہ کے نکاح میں دے دیجیے۔ اور پھر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق نکاح پڑھا گیا۔ کچھ مورخین نے نکاح کی تاریخ 23 ہجری لکھی ہے۔ نکاح کے فوراً بعد جب حضرت علی رضی اللہ فاطمہ بنت حجاب بن خالد کو لے کر گھر گئے، اور فاطمہ تو بنت حجاب جو شرافت کی پیکر تھی، کہنے لگی کہ میں اس وقت اندر داخل نہیں ہوں گی جب تک مجھے حضرت فاطمہ رضی اللہ کی بڑی بیٹی زینب اجازت نہ دے دے۔ حضرات حسنین کو ماں کی یاد ستانے لگی تو ان کی آنکھیں آنسوؤں سے چھلک پڑی۔ جب فاطمہ بنت حجاب نے گھر میں قدم رکھا تو اس وقت حسن حسین رضی اللہ کو تیز بخار تھا، اور فاطمہ بنت حجاب نے اپنی شادی کی پہلی رات جنت کے سرداروں پر وار دی اور ساری رات ان کی خدمت میں گزار دی۔ آپ کے منہ سے مسلسل یہی الفاظ نکلتے رہے کہ میں فاطمہ نہیں بلکہ میں تو فاطمہ زہرا کی اولادوں کی کنیز ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ جب بھی فاطمہ بنت حجاب کو آواز دیتے تو حضرت حسن حسین رضی اللہ کو اپنی امی کی یاد غمگین کر دیتی، اس لیے فاطمہ بنت حجاب کہنے لگی کہ آپ مجھے کنیز فاطمہ کہہ کر پکار کریں تاکہ بچوں کو اپنی والد کی یاد نہ ستائے۔ اللہ پاک نے حضرت علی رضی اللہ اور فاطمہ بنت حجاب کے وطن سے 4 بہادر بیٹے پیدا فرمائے، جن کے نام حضرت عباس، حضرت عبداللہ، حضرت جعفر اور حضرت عثمان تھے۔ انہی 4 بیٹوں کی وجہ سے حضرت فاطمہ بنت حجاب ام البنین کے لقب سے مشہور ہوئی۔ حضرت ام البنین نے اپنے یہ 4 بیٹوں حضرت حسین رضی اللہ پر کربلا میں وار دیا اور 4 نے شہیدوں کا رتبہ پایا، اور حضرت ام البنین نے اپنے شوہر حضرت علی رضی اللہ کی شہادت کے بعد جوان ہونے کے باوجود دوسری شادی نہ کی۔ ان کے بعد وہ 20 سال سے زیادہ تک زندہ رہی۔ آپ کی تاریخ وفات کے بارے میں اختلاف ہے، لیکن مشہور یہی ہے کہ حضرت ام البنین نے 13 جمادی ثانی 64 ہجری کو وفات ہوئی۔ اللہ کریم ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پاک پرانے کے بیان محبت عطا فرمائے، آمین۔